ओके मिस्टर चैप्टर नंबर 1 स्टार्ट कराओ इंट्रोडक्शन टू बियोलॉजी पाउंड मिस्टर ब्रांचेस खत्म कर सही शवा चे फार्माकोलॉजी तशीते वे एनाटॉमी तशीते वे मॉर्फोलॉजी तशीते वे पदे मोंदे मिस्टर स्टोरी लेक्चर है ओके सही शवा ए मिस्टर नन टॉपिक द लिंकेज ऑफ बियोलॉजी विद अदर फील्ड ऑफ स्टडी ऑफ साइंस लिंकेज चे किमी शरी दल शी वे linkage of biology with other field of science यानी linkage of biology with other field of science या with other field of study सही शवा एतोस बोल से अवाल से रिवर करा द बायो फिजिक्स इसलिए का मतलब द चिकला बियोलॉजी तशाई बियोलॉजी प्लस फिजिक्स चिदार से मिलाओ शी बेतशाई जुड़ावी बायो फिजिक्स इस बायो फिजिक्स पे सेक डिफाइन को जितनी तवे बायोफिजिक्स रीते गई मतलब दे फिजिक्स दे बियोलॉजी सरासर रिलेशनशिप था और फिर हो लगा फॉर एग्जांपल यू आर डी का दे मोड शो चिकला दे आर डी का मोड शो आगा दे फिजिक्स आगा मेथड्स जे आम इस्तो दे बायोलॉजिकल प्रोसेस दे पूरा इस्तेमाल हुई दे डिस्कल बायोफिजिक्स लगा आर डी का दे मोड शो तो यो लिविंग ऑर्गेनिज्म ये कहानी है चिकला दे आर डी का मोड शो मिस्तो तशाई की एक्सरा की का की इस पागा एक्सरा मोने मिस्तो पता लगी चे इंसान आर डी का दोलता मोद था इस द फिजिक्स मिस्टोस मेथड यूज करे का ना मैं करे यूज एचा दे पूरा में यूज करे बायोलॉजिकल प्रोसेस दे पूरा यो मॉलिक्यूल्स द आर मालिमा चे द स्ट्रक्चर सना मोनादा द क्वाटरनरी द टर्शनरी द शेप सना मोनादा ए दे पूरा मिस्टोस मुख्तलिफ के माइक्रोस्कोप इस्तेमाल हुई का नहीं इस्तेमाल हुई इस माइक्रोस्कोप तशाइदा फिजिक्स तक ना दा ओ द पार्टिकल मिस्टोस इचना रोखस्ताओ द प्रोटीन मॉलिक्यूल इचना में रोखस्ताओ ए लिविंग ऑर्गेनिज्म ना चे कीमे मेथड्स मिस्टोस इस्तेमाल हुई दे बायोलॉजिकल प्रोसेस दे पूरा दैट इज कॉल्ड तशाया बायोफिजिक्स यानी यूजेस ऑफ मेथड्स ऑफ फिजिक्स फॉर बायोलॉजिकल प्रोसेस यानी यूजेस ऑफ methods of physics for biological process is called as बायोफिजिक्स एदे मिस्टोस नोमेर का वी तशाया बायोफिजिक्स यानी द यूजेस ऑफ मेथड्स ऑफ फिजिक्स फॉर बायोलॉजिकल प्रोसेस इस काल तशाया बायोफिजिक्स यानी आगा मेथड दे फिजिक्स आगा मेथड चे मिस्टोस इस्तेमाल हुई दे बायोलॉजिकल प्रोसेस दे पूरा इस काल तशाया बायोफिजिक्स लका फॉर एग्जांपल ज खबर आता का फ्लोरेसेंट्स इमेज फ्लोरेसेंट्स तशाइदा मितो सरा इमेज इस फ्लोरेसेंट्स इमेज तशाइदी मितो सरा दा में मितो कसी नंबर 1 इमेज सरा कसे फ्लोरेसेंट्स इमेज द फ्लोरेसेंट्स इमेज किम द यो टाइप्स तदे चा द इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप पपेरी हो इस द दासे माइक्रोस्कोप ता छपदे मोंदे मितो sta इमेज दे यू ऑर्गेनिज्म कलर वो शेप वो दावा करे वो शाई फिर हो लका फॉर एग्जांपल द मितो सरा कसई आसे जो सिंपल डायग्राम जोड़ाऊं सही शवा द मितो सरा शाइदा यो माइक्रोस्कोप ता ए तो पेवले दे पूरा यो सिंपल डायग्राम से जोड़ाऊं दैट इज कॉल्ड छया माइक्रोस्कोप आसे यो सिंपल सदा डायग्राम जोड़ाऊं सा तो कंसीडर का सीधा यो मिसो सरा सही शो माइक्रोस्कोप शो ऐसे ये तो ये सही लोटा जोड़ा कर इस कसे आ से तो पे बोले दे पूरा सही शो दो लगन की दास समोना स्लाइड मिस तो सीशावी तो शायद में ईशावी अब्दुल्ला स्लाइड में ईशावी ए चकला स्लाइड मिस तो शेर दी ए पोसन दास समोना रेजर ड्रीमी
صحیح شو مایکروسکوپ په خپل ریز وي به دولن کې میتوس یو ابجیکټ ایښوي هغه ابجیکټ سره سټرایک کیږي او هغه ریز دریمي ہوتی ہے په آی سره ویني او هغه شکل ته شو کوي چې دا یا شین دا یا سیر دا یا زیډ دا داسه مونه فلورسنت ایمیج دا داسه مونه الکترون مایکروسکوپ ته چې دا کلر ایمیج وشای تشای وشای کلر ایمیج وشای خو عام میتوس د انسان ارګانیزم د پوره استعمالوي کني استعمالوي او دا مایکروسکوپ تشای دا فزیکس ول جوړ کړه دا کنه دا جوړه اې دې ته میتوس نو مر کوي بایو فزیکس په پېښوي بل بچو میتوس سره سیکنډ وان میتوس سره تشای دا ا فلورسنت مایکروسکوپ نه بدا سیکنډ وان میتوس سره ایکس ریز تشای دا میتوس سره ایکس ریز سیکنډ وان میتوس سره تشای دا ایکس ریز مختلف قسم ایکس ریز ماشینونه هم توس لیدلې دي صحیح شو ایکس ریز ډسټر شته سلمان ډسټر شو ایکس ریز اوینه بس ایکس ریز کسي ایکس ریز میتو سره سرنګ دا کسي فار ایگزامپل ایکس رے مشین زته جوړاو کسي اسه یو جنرال ډایاګرام ز جوړاو دا ته کنسیډر کچې دا مو سره یو ایکس ریز مشین دا دا میشو سره یو سورس تا اسه تل لیټ سپوز کا کنسیډر کچې دا یو سورس تا ایکس رے مشین نه مې لیدلی وی ها لیدلی مې دی لیټ سپوز محمود دا میشو سره دا یو آرامز دا هسپتال شدی لا ویری ګوډ دا یو بازو دا آرام دا صحیح شو په دغه آرام شه امیتو سره فار ایگزامپل بون دی तो उसमें वही रेडियस एंड अनलदा समूना बोन्स दी दामी शरत शायदी बोन्स दी तो पहले हो दामी शरत शायदी बोन्स दी ऐसे देता मीथोस नोमेर का भी बोन्स दैट इज कॉल्ड शाया बोन्स इस खुदा ने खास दा बोन तो शाही शो मोत शो मतलब ब्रेक शो तो शाही शो ब्रेक शो इस दे मीथोस एक्स्ट्रा होगी تشایو کی ایکسراو کی اس چکل ایکسراو کی دولن کی میتو سره تشای د سورس تا دا سورس میتو تشای کی عبد الله آن کی چکل آن کی ا ریزر دریمی و ا ریز کی می دی ا سټرایک کیږي اچ سره سټرایک کیږي ا بون سره او د ایکس ریز ول چې کی می ریز دی د پسکین بوند وزي پس کیږي او په بون خو پس کیدای نشول چې سکین خو نرم دو او بون تشای دا هارد دا به 10 نمونه میتو ستایوا ایکسرا روکو एक्सरा रोको का न करो बया पा एक्सरा से मीच पता लगी चे फॉर एग्जांपल चे एस पकिम दई बोंदे बोन मोता पादई बोंदे लाइट पास शी रेस पास शी ओ चे पकिम दई बोंदे मतलब मोत शवादा दा पादई नशी पास के दाई बया आगा बोन चे किम दा आतो ता उशाई चे दा लेकिन कदे इंसान त शायदा मोता पे होई पा एक्सरा से डायरेक्ट वाजेख तो पता लगी चे दा जो त शायदा मोता एस द माइक्रोस्कोप चा जोड़ कड़ा दा वो छापोरा में यूज करो दैट इज कॉल्ड बायोफिजिक्स ये देता मिजो सुनो मेरे का भी बायोफिजिक्स एक्स रेज ना बाद सेकंड वन एमिज तो सरत शायदा इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप मशो में वेलो अच्छा जोड़ कराओ मो जोड़ कराओ कैसा आएंगे वेरी गुड इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप चैप्टर नंबर 4 से रहा हूं कसी एज कसी मीथोस इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप कसी मीथोस कसी बचु 10 नंबर माइक्रोस्कोप यो खस्ता हो लेट्स सपोज तो कंसीडर का शिदा मिश्रत शायद यो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप था खबर है ना ज़ा से सदा डायग्राम जोड़ाऊं सही शवा लेबल का भी वे बिया उरस्ता 10 नंबर माइक्रोस्कोप यो सही शवा دا मिश्रत शायद मिरर्स हो मुख्तलिफ किस्म मिरर्स में लगा हुई स्टेज हुई सही शवा एक्सेट्रा वगैरह सही शवा दा चैप्टर नंबर 4 से मिशोस कसी इस पदे माइक्रोस्कोप बोंदे दो लेकिन के मिशोस रा यो स्लाइड्स हुई ऐसा रा क्लिप्स हुई आहा क्लिप्स आहा स्लाइड में दा स्टिंग पे निवलाई पे क्लिप्स बोंदे सही शवा दो लेकिन के मिशोस सरा यू आर टुकड़ा शेष दी
लिविंग ऑर्गेनिज्म नारोغ लिखा नारोغ ब्लड रोग ब्लड में चना रोग हस्ता लिविंग ऑर्गेनिज्म नारोग हस्ते का मुख्तलिफ किस्म टेस्टिना मिश्तोस की का ना पकी खो असल इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप यो गुशा शायद सही शो भी तो सरा सिंपल गया कंपाउंड माइक्रोस्कोप ही मिश्तोस ये इस्तेमाल हुई सही शो खो असल तो दे पूरा जनरल यो गुशाया चेदा समरा सिस्टम ही पशे बिया पदेमो ने लाइट इलेक्ट्रॉन द्रिमी दोलन के दासा मना बीम्स ऑफ इलेक्ट्रॉन्स वी आमे लगा बोला वी आगा इलेक्ट्रॉन द्रिमी वो आगा इलेक्ट्रॉन दे सरा स्ट्राइक केरी यो इमेज पिक्चर दे लिविंग ऑर्गेनिज्म ना फॉर एग्जांपल प्रोटीन तपकस है चे दे प्रोटीन स्ट्रक्चर सना बना दा प्रोटीन सना बना दा एक तागा पर स्टडी कावे बिया आगा इलेक्ट्रॉन द्रिमी वो आई पीस त तुलन के आई पीस लेंस मावर लगा उलीवी बिया एतलशी वो आगा इमेज तो तावशाई सही शो इट मींस दा माइक्रोस्कोप का तोग से इट मींस चल कर दा फिजिक्स जोड़ कर दा वो चाहते पूरा मिचोस यूज कावी ए लिविंग ऑर्गेनिज्म ते पूरा बल्ला बचो मिचो सरा एनामार तो शायद मिचो सरा एनामार्स फोर्थ वन एम जो सरा शायद एनामार न्यूक्लियर मैग्नेटिक रिजोनेंस न्यूक्लियर मैग्नेटिक रेजोनेंस ए दे एब्रिविएशन तो शायद न्यूक्लियर मैग्नेटिक रिजोनेंस न्यूक्लियर मैग्नेटिक रिजोनेंस न्यूक्लियर मैग्नेटिक रिजोनेंस एदे तमी जो का न्यूक्लियर मैग्नेटिक रिजोनेंस पर देखे न्यूक्लियर मैग्नेटिक रिजोनेंस बोंदे मिस तो सही स्टडी कवी शेप शो साइज शो सही शो शेप शो साइज शो स्ट्रक्चर शो दा मिस तो कसी सही शो यो प्रोटीन दर वखस्तो वो एदे एनामार ता देख शेष दलो वो पागा एनामार तो उशाई चे 10 शेप दास नमूना दा ए 10 स्ट्रक्चर दास नमूना दा पे हो इज दैट टोल फिजिक्स जोड़ करी दी का नहीं जोड़ करी वो इच्छा दे पूरा इस्तेमाल हुई ए बायो दे पूरा इस्तेमाल हुई बल्दी एमी तो सारा एमआरआई मैग्नेटिक रिजोनेंस इमेज एमआरआई को मैं लिख लिए दो एमआरआई मींस तो सेता हुई एम आर आई यानी मैग्नेटिक रिजोनेंस इमेज मैग्नेटिक रिजोनेंस इमेज मैग्नेटिक रिजोनेंस इमेज एदे तो यही एदे तो तो शॉर्टकट नो मेरे कभी एमआरआई कसे मैग्नेटिक रिजोनेंस इमेज सरांगे भी पामे पे आऊं दे यूएन सन पे वजूद से सिटी मी तो स्टेज सिटी स्कैन ना और सिटी स्कैन गुशा शायद सही शवा वो एदे एमआरआई वो गुशा मशीन भी दास्ता होना लीदला में भी पदा फिल्म में से अक्सर दास्ता होना भी तो पेड़ी हो दास्ता होना यो मशीन भी चाहिए तो भी एमआरआई मैग्नेटिक रिजोनेंस इमेज दास्ता होना मशीन भी का नहीं भी महमूदा वो दो तक इनके मीच तो सा दस होना इंसान चिकीम दा वर्णना है कि दो लंग के महमूदा दस होना इंसान प्रेती बसे सही शवा और फिर हो बेदा दस होना मीच तो इंटर की बेचकला इंटर की बेदा होना तो ता एक्सरा देर को बेपा एक्सरा बोंदे पजोई बोंदे दस होना इमेज तो तरखली भी तो सही तरखली भी इमेज इस दफा एमआरआई चा जुड़ा करिए दो फिजिक्स वो चाहते पूरा इस्तेमाल है लिविंग ऑर्गेनिज्म दैट इज कॉल्ड द एमआरआई ये तो मीन कही एमआरआई बल द इमेज तो सारा अल्ट्रासाउंड को मैं दिला था थ्री द मशीन चिकलिंग द अल्ट्रासाउंड इज द अल्ट्रासाउंड चा जोड़ करा था फिजिक्स जोड़ दा हो चाहते पूरा मीचो इस्तेमाल है लिविंग ऑर्गेनिज्म दे पूरा अल्ट्रासाउंड चिकिंदा इतनी पूरा इस्तेमाल है लिविंग ऑर्गेनिज्म दे पूरा बल दा मीच रत छया थर्मोडायनामिक्स अब्दुल्ला दिले के समण हो जैसे कि हो काहे बे गुस्ता मा खोले पटावे थर्मोडायनामिक्स मतलब चे मीचो दे चे लकदा बे तो सुई थर्मोडायनामिक्स मुकम्मल यो खपल चैप्टर दा चे एनर्जी कैन नाइदर बी क्रिएटेड नॉट destroy but change in from one form to another form like कैसे फॉर एग्जांपल द अब्दुल्ला मीचो सराई हुआ ट्रीज दो ट्रीज को दे लिए दो द मीचो लेट्स सपोज तो सही दो ट्रीज दो ओ पर देखे ट्रीज से दो लगन के मीचो सरा सही दी लीफ थी सही शवा दा सामान तो सही दी लीफ थी दा सामान
اس په دې شي نه ترای دي اپلز دي سیبز دي مڼې وکاري دي په پیړې خو مڼې وکاري دي اس دوله ان کې عبد الله پر اوندا پلیار شه لوس یې ریش کړو یو خړلا په پیړې خو اپل مڼه به چیرته درېمي ناستا بیا دولن کې مختلف قسم سیل ریسپیریشن شي بل شي شي مطلب یو فارم انرژي میچو چینج کوي تری تا بل فارم انرژي تا اس کسه یې خبره تا کا په دې شي کچیر ته خو په دې باندې پوز سن لایټ لاګي پیری خو اس کا سن لایټ میچو سره شي دو اګه لاوا کرے میچو پتریش سټڈی کوي فزیکس سټڈی کوي کني اس کوي کوانټا فوټانا لکه کسه یې خبره تا کا کسه یې دول دکن کې کوانټا یا فوټان لکه فار ایگزامپل کسا دا مو سره لیف تو شي دو لیف تو کنه دو اس په دې لیف باندې سن لایټ لاګي کنه لاګي سن لایټ په لاګي سن لایټ ایسا سن لایټ ریز دې نیچه سره سټرایک کیږي الیف سره ایسه دې سن لایټ ریز تمیش تو نومر کوي کوانټا یا فوټان خداوی ان د فارم اف تشایا انرژی کا پریا ان د فارم اف تشایا انرژی تو پیڑی خو ایس کسی دولن کے میچو سرا کاربن ڈائی آکسائڈ روک لو واٹر روک لے in the presence of sunlight and تشایا کلوروفیلزا C6 H12 O6 ویر سرا اکسیجن دا پروڈیوس کو تو پیڑی خو اس بدا گلیکوز سے کیا خری انسانوں نہیں خری کا نہیں خری اس دا فزکس کا تو سوچو کہ دا لیف چیئر دو پلانٹ دو کر دو اس لیونگ ارگانیزم دا کنه دا او دا پوسٹ شای دو فزکس سټڈی کوي کني سټڈی کوي په فزکس خو میتو همیشه د پارامتر انرژي دا وکړي سټڈی کوي په پی خو شوي ا دې د میتو نو مر کوي تشایا بایو فزکس بل میتو سره مایکروبیولوژي تشای د میتو سره مایکروبیولوژي مایکرو بیولوژي کچیر د میتوس مایکروبیولوژي وکسي مایکروبیولوژي هغه ته وایي چې پاشه میشتو ستړي سټډي کوي مایکروسکوپ په وجه سره سمال ارګانیزم میشتو سټډي کوي په پیری هو سټډي کوي سمال ارګانیزم سټډي کوي لکه فار ایگزامپل وایرس بیکټیریا فنجای یو شای بل شای دوا کوي میشتو پتشي سټډي کوي بیکټیریا وایرس ته میشتو پتشي کسي مایکروسکوپ یې کسي مایکروسکوپ چا جوړ کړا دا او کا بیکټیریا او کا بیکټیریا ته شای دو لیوینګ دو کنه دو ا دې ته میشتو نمبر کوي شایا بایو فزکس او 9th one بچو میشتو سره شای دا ډي ان اے مالیکول ډي ان اے چې کله ته سټډي کوي د دې پر مایکروسکوپ ضرورت وی کنه وی ار ان اے د پر مایکروسکوپ ضرورت شته کا نشتا ا پروتین د پر مایکروسکوپ ضرورت شته کا نشتا او دا ټول چیرته موجود دی په لیوینګ شته کا نشتا اس دې ټول د میتوس نومر کوي ته شایا بایو فزکس دیٹ از کالد شایا بایو فزکس دې دې څه پېښ وي دا ډېر دا اوکې سبو باندې راوي